फैसल वाडा साहब का बहुत ही मशकूर हूँ। और गवर्नर साहब ने यहाँ पर मुझे इनवाइट किया, जो यहाँ पर माशाल्लाह आइडियाज़ का जो फंक्शन था, एग्जीबिशन था। तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कल मैंने 2 घंटे जो हैं एक्सपो में गुजारे और मुझे बड़ी खुशी हुई, और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए एक प्राइड और फ़ख्र की बात है कि यहाँ पर दुनिया के बहुत सारे ममालिक के लोग जो हैं उन्होंने यहाँ पर अपने अपने जो हैं स्टॉल जो हैं वो लगाए हुए थे। और मेरे ख्याल में इससे कामयाब एक्सपो जो है मैंने कम अज़ कम यूरोप में भी देखा है। ये कामयाब तरीन एक्सपो था, और इस पर मैं गवर्नर साहब को और चीफ मिनिस्टर साहब को और तमाम इंतज़ामिया को और हमारी तमाम बहरी और फ़ज़ाई और मुसल्ला अफवाज को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने एयर शो का भी जो इंतज़ाम किया हुआ था, और उसमें हमने अपने जो हमारे मुसल्ला अफवाज के दोस्त हैं उन्होंने अपनी जो है प्रेजेंटेशन वहाँ पर दिखाई, जो कि बहुत ही काबिल तारीफ़ है और काबिल फ़ख्र भी है। जैसा कि गवर्नर साहब ने फरमाया है कि एक NGO है सर्वर फाउंडेशन जो हम चलाते हैं, तो उसमें हमने 2 टास्क जो हैं वो लिए हैं। एक तो जेलों में, प्रिजन्स में लोगों को पीने का साफ़ पानी जो है वो नहीं मिलता है, और आपको मालूम है कि पाकिस्तान में 11 लाख लोग जो हैं गंदा पानी पीने की वजह से मौत की आगोश में गए हैं, और 70% जो वाटर बॉर्न डिजीज़ हैं वो गंदे पानी से रिलेटेड हैं। तो हमारी हुकूमत का और इस नए पाकिस्तान में हमने अज़्म किया है कि हम पाकिस्तान के लोगों को पीने का साफ़ पानी जो है वो मुहैया करेंगे। तो उसके लिए हमारी फाउंडेशन ने ये फ़ैसला किया है कि पाकिस्तान की तमाम प्रिजन जो हैं, चाहे वो सिंध में हैं, पंजाब में हैं, KPK में हैं, गिलगित बल्तिस्तान में हैं, आज़ाद कश्मीर में हैं, वहाँ पर हम जो है इंशाअल्लाह पीने का साफ़ पानी जो है हमारे कैदी भाइयों को फराहम करेंगे। और उसके साथ साथ ही बहुत से ऐसे लोग हैं जेलों में जिनकी सज़ा पूरी हो चुकी है, लेकिन वो 20 या 50 हज़ार रुपए का ख़र्चा जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो इसलिए वो जेलों में पड़े हैं। तो 1 लाख से कम जितने भी अफराद हैं, जितने भी पाकिस्तान की जेलों में हैं, उनकी हम जो जुर्माना है वो अदा कर रहे हैं, ताकि 1 लाख कम जितने भी होंगे। तो मैंने रिक्वेस्ट की है गवर्नर साहब से और फैसल वाडा साहब से, इन्होंने बड़ी मेहरबानी फरमाई है कि ये सारे काम जो है इसको लीड जो हैं ये करेंगे, और इंशाअल्लाह और भी इन जगहों पे बेहतरी के लिए अपने कैदी भाइयों के लिए जो भी इंतजामात हो सके हम उसको इंशाअल्लाह इकट्ठे मिल के उनको हल करने की कोशिश करेंगे। आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया। और मैं यही कहना चाहता हूँ कि जब मैं बरतानिया में भी था, तो जब भी मैं पाकिस्तान आता था तो कम अज़ कम मैं कराची ज़रूर आता था। कराची जो है हमारा फाइनेंशियल हब है, और कराची के लोगों ने जो मोहब्बत और प्यार मुझे दिया है मैं उसको कभी नहीं भूल सकता। तो मैं गवर्नर साहब का फिर बहुत मशकूर हूँ, और फैसल वाडा साहब ने तो आज मेरा ख्याल है जो ब्रंच करवाया है, अब ना हमें लंच की ज़रूरत है ना डिनर की ज़रूरत है। और लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि जितने भी मैं लोगों के पास जाता हूँ जो मज़ेदार और बड़े जो हैं अच्छे खाने खिलाते हैं, लेकिन ख़ुद वो स्मार्ट हैं, इसलिए कि वो अपने मेहमानों पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं और ख़ुद नहीं खाते हैं, तो इसलिए ये स्मार्ट रहते हैं। तो इसी तरह फैसल वाडा साहब ने भी आज हमें खिलाया है, खुद हमने इनको खाते जो है वो नहीं देखा है। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब अगर कोई सवाल दोस्त करना चाहता है तो आप फैसल वाडा गवर्नर साहब, दोनों गवर्नर खड़े, गवर्नर वज़ीर आज़म साहब ने 100 दिन अपने पेश के मुस्बत थे। उन्होंने कहा कि गाँव के लोग जो है मुर्गियाँ पालें, जानवर पालें। तो सिंध में गवर्नर इस्माइल साहब जो पोल्ट्री लैंड वगैरह है वो तो बिल्कुल या तो चाइना कटिंग में हुई, तो गरीब लोगों के लिए क्या पॉलिसी आप लाएंगे सिंध हुकूमत से? और जो यहाँ पे जो हाउसिंग स्कीम के मुंतज़िर हैं वज़ीर आज़म भी बनेंगे, उसका कब ऐलान होगा? और ये फैसल वाडा साहब भी खड़े हैं जिसका आपके साथ। देखिए, हाउसिंग का तो ऐलान हो चुका है, कराची सक्खर में इसका इफ्तिताह हो चुका है, बाकायदा डेटा कलेक्शन नादरा के थ्रू हो रही है, जिसका मैं खुद इफ्तिताह करने गया था। उसके बाद ये मरहलावार ये कराची तक पहुंचेगा, पूरे सिंध के अंदर बनाए, बल्कि पूरे पाकिस्तान में बनाए जाएंगे। मैं सिंध की आपसे बात कर रहा हूँ तो सक्खर से शुरू करके उन इलाकों में जहाँ पे ज़्यादा गुर्बत है,
جہاں پہ زیادہ ضرورت ہے وہاں اسی حساب سے یہ سارا کراچی تک معاملہ پہنچے گا انشاءاللہ. اور جو پولٹری فارمز کی آپ نے بات کی, یہ ایک بڑا زبردست انیشیٹو ہے کہ جو لوگ گھروں میں یہ کر سکتے ہیں کام پولٹری کا, اس کو ہم سپورٹ کریں گے. یہ ایس ایم ای جیسے اسمال میڈیم انٹرپرائز کے طور سے یا چھوٹے کاروبار کے طبقے سے کاروبار کرنے کے لیے لوگوں کے انسینٹیو ہم دے رہے ہیں اس کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا اچھا انسینٹیو ہے, کیونکہ جو بیمار مرغیاں بازار میں یا بیمار گوشت بازار میں ملتا ہے اس سے بہت بہتر چیز یہاں پہ ملے گی اور لوگوں کو کاروبار کے مواقع بھی ملیں گے. بھٹ صاحب یہ بتائیے, آپ نے ناشتہ دیا, چودھری صاحب کی خواہش تھی کہ آپ لسی بھی پلاتے, چودھری ہے لسی نہیں تھی, کیا ہوتا ہے؟ اس کو بڑی معلومات ہوتی ہیں. یہ تو آپ اندر کے معاملات بھی جانتے ہیں بھائی. بہت شکریہ چاند بھائی آپ کا. مسئلہ یہ کہ جو تازہ دودھ پیتے تھے وہ اکثر جیلوں میں چلے جاتے, تو میں ڈر گیا ہوں, تو میں نے وہ کام ہی نہیں کرنا جس سے ہمیں اس طرح کا طبقہ نظر آئے. جی میں ذرا 1 منٹ, جی میں 100 دن کے حوالے سے ایک تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 100 دن کے حوالے سے کچھ جگہوں پہ ہم پہ تنقید بھی ہو رہی ہے اور کچھ لوگ ہمیں اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی حکومت ہے جس نے 100 دن کے بعد عوام کو, میڈیا کو, اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کیا ہے. ورنہ یہاں پر حکومتیں آتی رہی ہیں, 5 سال حکومت کرنے کے بعد بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم عوام کو اکاؤنٹیبل نہیں ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے کہا ہے کہ 100 دن کی ہماری کارکردگی یہ ہے, یہ کام ہم نے کیا ہے اور ہم نے عوام کے سامنے اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے رکھا ہے. ہماری سب سے بڑی جو پرائرٹی ہے وہ یہ تھی کہ ہم لوٹی ہوئی دولت جو ہے باہر سے واپس لے کے آئیں گے اور اس ملک سے کرپشن کا خاتمہ کریں گے. تو آپ دیکھ لیں کہ ٹاسک فورس بنی ہے, برطانیہ کی گورنمنٹ سے ایگریمنٹ ہوا ہے, دوسری حکومتوں سے ایگریمنٹ ہوئے ہیں, بلا تفریق بلا امتیاز جن لوگوں کی بھی جائیدادیں ملک سے باہر ہیں ان کو سوئٹزرلینڈ میں ہیں, دبئی میں ہیں, ان سب کو بلا امتیاز ہم سب واپس لانے کی بھرپور طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. گورنر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ اور فیصل باڈوا صاحب جو ہیں وہ کوشش کر رہے تھے کہ کراچی ٹرانسفارمیشن کمیٹی کے حوالے سے حکومت سندھ کو کسی طرح منایا جائے, وہ کوششیں کہاں تک پہنچی؟ فیصل باڈوا صاحب نے ایک پیغام بھی آپ کا پہنچایا تھا شاید وزیر اعلیٰ سندھ کو, اس کا کوئی جواب ملا آپ لوگوں کو کہ وہ آ رہے ہیں آپ کے ساتھ؟ میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں کہ میں بالکل ڈائریکٹ کمیونیکیشن میں ہوں ان کے ساتھ اور کوئی ایسا بریک نہیں ہے ہماری کمیونیکیشن میں, لیکن کنفیوژن ضرور ہے. اگر ان کو نئی ایک چیز سمجھ آ رہی کہ وہ ہم جو آفر کر رہے ہیں, میں آفر یہ کر رہا ہوں کہ فیڈرل فنڈڈ پروجیکٹس کو آپ مانیٹر کر لیں آ کے. کوئی ایک پروجیکٹ بتا دیں جو سندھ گورنمنٹ کہے کہ جی آپ مانیٹر کر لیں آ کے ہمارا پروجیکٹ فائنینشلی. میں آفر کر رہا ہوں آپ کو کہ ہمارا پروجیکٹ فیڈرل گورنمنٹ کا پروجیکٹ آپ اپنے لوگ بٹھائیں اس کے اوپر اور مانیٹر کریں اس کو. اس میں کیا کبات ہے مجھے سمجھ نہیں آئی یا وہ سمجھ نہیں پا رہے میری بات کو. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ساتھ مل کے چلنے میں سندھ کے منصوبے تیز ہوں گے, ساتھ مل کے چلنے سے اس میں برائی نہیں ہوگی. لیکن اگر وہ نہیں ساتھ چلیں گے اور نہیں اس کو اڈاپٹ کریں گے, اس میں نہیں آئیں گے ساتھ, تو منصوبے تو بنیں گے انشاءاللہ اور ہر صورت میں بنیں گے. اور اگر یہ ساتھ آ جائیں گے تو اس میں تیزی آ جائے گی, ٹرانسپیرنسی زیادہ رہے گی. خود مانیٹر کریں, خود چیک کریں بیٹھ کے, ٹینڈرنگ کو, پیسوں کے انفلکس کو, اس کے خرچے کو, اس کی کوالٹی آف کنسٹرکشن کو, ساری چیزوں کو خود مانیٹر کریں. نہیں کرنا چاہتے تو فیڈرل حکومت کا, پرائم منسٹر کا اختیار ہے اپنے ثوابدیدی اختیارات وہ کرتے ہوئے ان پروجیکٹس کو جن کو انہوں نے اناؤنس کیا ہے وہ پایہ تکمیل تک ضرور پہنچے. ایک اور سوال یہ ہے کہ ایپیکس کمیٹی جو ہے اس میں جو ہے 142 گورنر سندھ کو وہ شامل ہوتا تھا ماضی میں, اب جو ہے وہ اعزازی ممبر کی حیثیت دی جا رہی ہے, تو یہ بھی اس طرح کی کوئی باتیں ہو رہی ہیں, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ مجھے اب کوئی آفیشیلی کوئی چیز کمیونیکیٹ تو ایسی نہیں ہوئی, لیکن اگر ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر یہ بہت اچھی بات نہیں ہے اس کو ایسے کرنا. یعنی اگر آپ کو کیا خطرات لاحق ہیں گورنر ہاؤس سے یا گورنر سے وہ بتا دیں, ہم اس کو دور کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اگر اس طرح کے مووز ہوں گے تو اس سے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز جو ہیں وہ متاثر ہوں گے اور اس سے زیادہ دوریاں بڑھیں گی. تو لہٰذا میری درخواست یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز نہ کریں جس سے صاحب یہ بتا دیجیے گا ڈالر کا بتا دیں سر, اسی سپیڈ میں اگر بڑھا تو آپ کی حکومت ختم ہونے تک. دیکھیں 100 دن کا میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ 100 دن کا کوئی پریشر نہیں تھا ہمارے اوپر کہ ہم نے آ کے یہ اپنا حساب کتاب خود دینا ہے. یہ گورنمنٹ نے اپنا پریشر خود اپنے اوپر پریشر ماؤنٹ کیا ہوا ہے. یہ کوئی اپوزیشن کا پریشر نہیں تھا, کوئی مانگ نہیں رہا تھا ہم سے, یہ ہم نے خود دیا ہے لا کے کہ جی ہم یہ حساب دے رہے ہیں. اس سے پہلے تو
आपको विकी लीग से पता लगता था कि प्राइम मिनिस्टर क्या कर रहा है, आपको पनामा लीग से पता लगता था प्राइम मिनिस्टर क्या कर रहा है। ये प्राइम मिनिस्टर पहला पाकिस्तान का वजीर आजम है जो अपनी सारी साफ नीयत के साथ काम कर रहा है, जो आके खुद आपको बता रहा है कि मेरी किस वजारत में तरक्की है, कौन सी वजारत क्या काम कर रही है, कौन सी वजारत नहीं कर रही, उसको भी मॉनिटर कर रहे हैं और आपके सामने रख रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी चीज़ पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुई। इतना ईमानदार और दयानतदार और दिलेर शख्स पाकिस्तान की तारीख में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद अब आया है। ये मैं इसको कहते हुए कोई आर नहीं समझता, किसी चीज़ की मुझे शर्म नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर इससे ज़्यादा दयानतदार और दिलेर आदमी कभी नहीं आया। और इंशाअल्लाह जहाँ दयानतदारी होती है, अमीनदारी होती है, अमानतदारी होती है, वहाँ पे अल्लाह बरकत डालता है और तरक्की भी होती है। ये बताइए फैसल वाडा साहब, ये बताइए कि आप वजीर बन गए, आप ये बताइए कि जो आप लंदन में केस लेके गए थे उसका क्या बनेगा, ये बताइए जरा। डॉलर का हो गया ना, नहीं बताया कौन सा केस? ये जो आप केस लेके गए थे अल्ताफ हुसैन ने दीगर मनी लॉन्ड्रिंग के, क्योंकि उस पर आप क्या कहेंगे, आपको जिम्मेदारियां ज्यादा बढ़ गई। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल इस वक्त कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे।